अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उर्दू वज़ाइफ चैनल में कारी मोहम्मद शौकत अली एक बार फिर हाजिर है और अदब से सलाम अर्ज़ करता है। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफ़ियत से होंगे, खुश और खुर्म होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम को खुशियाँ अता फ़रमाए, हर किस्म के दुखों से तकलीफ़ों से महफूज फ़रमाए, आमीन। आज की इस वीडियो में सदक़ाए फ़ितर यानी फ़ितराने के मुताल्लिक़ चंद ज़रूरी और अहम मसाइल लेकर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। मिसाल के तौर पर सदक़ाए फ़ितर किन लोगों पर वाजिब है, और ये सवाल हर शख्स के ज़हन में आता है। नंबर 2, सदक़ा फ़ितर कब अदा करना है? क्या ईद की नमाज से पहले अदा करना है या ईद की नमाज के बाद अदा करना है? इसी तरह लोगों के ज़हन में ये बात भी बार बार आती है, ये सवाल भी उठता है कि सदक़ा फ़ितर के हक़दार कौन हैं, किन किन लोगों को सदक़ा फ़ितर यानी फ़ितराना देना वाजिब है और कौन कौन हक़दार हैं। इसी तरह ये भी सवाल बार बार उठता है कि सदक़ा फ़ितर अदा करने का मकसद क्या है, इसका फ़ायदा क्या है, इसका मकसद क्या है। और सवाल नंबर 5 बार बार ये आता है कि सदक़ा फ़ितर की जो मिक़दार है वो कितनी है, कितने पैसे देनी है, कितनी गंदम है, जौ, खजूर या किशमिश वगैरह वगैरह है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल उर्दू वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। अब शुरू करते हैं वीडियो में। पहला सवाल, सदक़ा फ़ितर किन लोगों पर वाजिब है? जवाब, हर वो शख्स जो साहिब निसाब हो, क्या है वो मर्द हो या औरत हो। साहिब निसाब शरीयत में, इस्लाम में ऐसे शख्स को कहा जाता है कि जिसके पास 7.5 तोले सोना हो या 52.5 तोले चांदी हो या चांदी की कीमत हो। अगर 7.5 तोला सोना हो, अगर सोना न हो तो 52.5 तोले चांदी हो या चांदी की कीमत हो, तो तकरीबन पाकिस्तानी रुपए में ये 38,000 तकरीबन बनता है। को ऐसी निसाब का जो शख्स भी मालिक होगा उस पर सदक़ा फ़ितर अदा करना वाजिब होगा। वो मर्द हो, औरत हो, छोटा हो, बड़ा हो, ग़ुलाम हो या बांदी हो, जो शख्स भी इस निसाब का मालिक बनेगा, इतनी मालियत का मालिक होगा, उस पर सदक़ा फ़ितर अदा करना वाजिब है। सवाल नंबर 2, सदक़ा फ़ितर कब अदा करना वाजिब है? अब ये सवाल बार बार आता है कि ईद की नमाज से पहले या ईद की नमाज के बाद। याद रखिए, ईद वाले दिन ईद की नमाज अदा करने से पहले गुरबा में जो सदक़ा फ़ितर के हक़दार हैं उनको अदा करके ईद की नमाज के लिए जाना वाजिब है। ये तो है वजूब, लेकिन मुस्तहब अमल ये है कि उलमाए किराम फरमाते हैं, अगर कोई शख्स रमज़ान के दूसरे अशरे में, रमज़ान शरीफ के पहले अशरे में या तीसरे अशरे में या ईद की नमाज से पहले अदा कर ले, लेकिन नीयत ये हो कि जिस तरह मेरे बच्चे ईद की खुशियों में शरीक होंगे, नए कपड़े लेकर, नए जूते लेकर, तो इसी तरह गरीब का बच्चा, बेवा औरत का बच्चा, यतीम या मिस्कीन बच्चा भी इसलिए मैं अदा कर रहा हूँ ताकि वो गरीब बच्चे भी हमारे बच्चों की तरह ईद की खुशियों में शामिल हो जाएं। तो फिर ईद की नमाज से पहले अदा करने से भी सदक़ा फ़ितर अदा हो जाएगा। लेकिन वाजिब यही है कि सदक़ा फ़ितर कब अदा होगा, कि सदक़ा फ़ितर वाजिब कब होगा, कि जब ईद की नमाज होगी, ईद की नमाज से पहले उसको अदा करना वाजिब है। अब ये है कि सदक़ा फ़ितर किन लोगों को देना वाजिब है, कौन कौन इसके हक़दार हैं। नंबर 1, गरीब, मिस्कीन, फ़कीर, बेवा औरतें और इसी तरह कर्ज़दार। ऐसे शख्स जो गरीब हैं उन तमाम को सदका अदा करना वाजिब है। इसी तरह वो शख्स जो ज़कात के हक़दार हैं वही शख्स सदका फ़ितराने के भी हक़दार बनते हैं। अब है सवाल नंबर 4, बहुत अहम है कि सदका फ़ितर अदा करने का मकसद क्या है।
اس کے کون کون سے فائدے حاصل ہوتے ہیں، اس کے متعلق دو حدیث مبارکہ میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ نمبر ایک، پہلی حدیث مبارکہ یہ ہے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ فطر ادا کرنے سے روزے کی طہارت ہے، لغو اور بیہودہ کلام سے روزے کی طہارت ہو جائے اور غرباء اور مساکین کے لیے خوراک کا ذریعہ ہو جائے۔ دوران روزہ انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، انسان سے خطا ہو جاتی ہے، تو فرمایا صدقہ فطر ادا کرنے سے وہ ان جو انسان سے خطا ہوئی اس کو مٹاتا ہے، لغو اور بیہودہ جو گفتگو ہوتی ہے اس کو وہ ختم کرتا ہے، اور غرباء کے لیے، فقیروں کے لیے یہ خوراک کا ذریعہ ہے۔ دوسری حدیث مبارکہ یہ ہے جو اس سے بہت اہم ہے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ روزہ اس وقت تک قابل قبول نہیں ہو جاتا جب تک کہ صدقہ فطر ادا نہ کیا جائے۔ مطلب یہ ہے کہ زمین و آسمان کے درمیان یہ روزہ معلق رہتا ہے، لٹکا رہتا ہے جب تک کہ صدقہ فطر ادا نہ کیا جائے۔ جب ہم فطرانہ ادا کر دیں گے، صدقہ فطر ادا کر دیں گے، تو یقیناً یہ سات آسمان کی طرف اوپر جا کے میرے رب کی بارگاہ میں جا کر یہ قابل قبول ہو جائے گا۔ تو معلوم یہ ہوا اس کا مقصد کیا ہے کہ آپ کے روزے کے اندر جو طہارت ہے، جو پاکیزگی ہے، اس کے حصول کا ذریعہ ہے، غرباء کے لیے خوراک کا ذریعہ ہے، اور روزہ کے قبولیت کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ صدقہ فطر ادا کریں۔ اب سوال نمبر 5 اور آخری یہ ہے کہ اس کی مقدار کیا ہے، کتنی مقدار میں اس کو ادا کرنا ضروری ہے۔ یاد رکھیے علماء کرام نے اس کے متعلق 4 چیزیں لکھی ہیں۔ اگر آپ نے گندم کا فطرانہ دینا ہے تو کم سے کم 100 روپیہ، اگر آپ نے جو کا فطرانہ ادا کرنا ہے تو 4 کلو جو 240 روپے کے فی آدمی کے حساب سے آپ کو ادا کرنی ہوگی۔ اگر آپ صاحب حیثیت ہیں، کھجور کا صدقہ فطرانہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو 1600 روپیہ، اگر آپ اس سے بھی زیادہ صاحب حیثیت ہیں، مالدار ہیں، تو پھر آپ کے لیے کشمش یعنی کہ کشمش کا جو صدقہ ہے وہ 1920 روپے اس کا صدقہ ہے۔ اس کے حساب سے جتنی بھی آپ کے پاس مالیت ہے آپ اس کو ادا کریں، لیکن کم سے کم فی آدمی کے اعتبار سے 100 روپیہ ادا کرنا ہوگا۔ اب یہاں پر سوال یہ ہوتا ہے، اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ ہم نے روزہ نہیں رکھا، ہم نے پورا رمضان کا مہینہ روزہ نہیں رکھا، تو پھر ہم پر صدقہ فطر ادا کیوں، ہم کیوں ادا کریں؟ تو اس کا آسان سا جواب یہ ہے کہ دیکھیے، ایک وہ آدمی، وہ بچہ یا بچی جو عید والے دن عید کی نماز سے پہلے پیدا ہوا، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اس کا بھی صدقہ فطر ادا کرنا والدین کی ذمہ داری ہے، اس کو بھی ادا کیا جائے گا۔ اب اس بچے نے کون سے روزے رکھے ہیں، اس بچے نے کون سا اسلام کا کام کیا ہے، نماز پڑھی ہے، روزہ رکھا ہے، نہیں رکھا نا؟ تو روزہ رکھنا یا نہ رکھنا یہ الگ فعل ہے، یہ انسان کی اپنی خوش نصیبی یا انسان کی اپنی بدبختی ہے، لیکن اس کا تعلق یہ نہیں ہے کہ آپ فطرانہ ادا نہ کریں، بلکہ فطرانہ ادا کرنا یہ غریب کا حق ہے، اس کو ادا کیا جائے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور یہ مسائل سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔